बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िर, आइनी तरमीम को लेकर के इस वक्त बहुत सी बहस छिड़ी हुई है कि आइनी तरमीम हो गई है, पता नहीं कौन सी क़यामत आ गई है। क्या आइनी तरमीम के ऊपर आज थोड़ी सी क्रिटिकल चीज़ें जो है वो आपके सामने रखूँगा कि किस तरह आपको डराया जा रहा है, पता नहीं अदलिया के ऊपर कितना बड़ा हमला हो गया। इस तरह की ऐसी कोई बात नहीं है, इसको एवेल्यूएट करता हूँ मैं अभी थोड़ी देर में आपके सामने। लेकिन कुछ और चीज़ें आपके सामने रख दूँ कि इस वक्त जो आइनी तरमीम के बाद सबसे बड़ा काम एक हुआ है वो इस्तीफ़ा आ गया है। यानी कि जो बीएनपी मेंगल हैं, उनके जो सेनेटर हैं जिन्होंने वोट किया था, कासिम रोंजो साहब, उन्होंने जो है वो रिज़ाइन कर दिया। ये एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। और आप ये जो आइनी तरमीम वाली जो एक आइनी 26वीं आइनी तरमीम करवाई गई है, इसके तरीक़ाकार के ऊपर तो मुझे भी इख्तलाफ है। जिस तरह उसको मंजूर करवाया गया है, लोगों को ख़रीदा गया है, लोगों के ज़मीर की बोलियां लगाई गई हैं, लोगों को अगवा किया गया है, माँ बहन बेटियों को अगवा करके जो है वो ब्लैकमेल करके जो है वो ये आइनी तरमीम करवाई गई है। उसके तरीक़ाकार के ऊपर मुझे एतराज़ है, लेकिन जो आइनी तरमीम करवाई गई है उसके ऊपर नाज़िर काम कोई एतराज़ नहीं है। अब मैं आपके सामने रखता हूँ, आपको डराया किस तरह जा रहा है कि जनाब, सबसे पहले मैं आपको भी बता दूं कि अगले चीफ जस्टिस कौन होंगे। अब 3 नाम इस वक्त आ रहे हैं जो कि आज जो पार्लिमानी एक कमेटी बनी है उसको भिजवा दिए जाएंगे। 3 नाम आपको पता है कि जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, जस्टिस यही अफरीदी हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर हैं। इन तीनों में से एक का नाम जो है वो आना है और जो ज़्यादातर कहा जा रहा है वो जस्टिस मंसूर अली शाह ही होंगे, क्योंकि जस्टिस मुनीब अख्तर आपको पता है उनसे भी हुकूमत वाले जो हैं वो डरते हैं। और यही अफरीदी का नाम आ रहा है कि वो उम्मीदवार होंगे, तो वो उनके हवाले से एक चीज़ ये क्लेम की जा रही है कि जनाब वो 8 साल मुद्दत मुलाजमत जो है उनकी रहती है, तो वो कैसे 3 साल यानी कि 5 साल अपनी मुद्दत मुलाजमत को वो चाहेंगे इंजॉय करना, तो इसलिए वो इनकार कर देंगे। लेकिन ऐसा नहीं होता, क्योंकि ताकतवर जो लोग हैं, जो ताकतवर हलके हैं, वो लोगों को कायल कर लेते हैं। जिस तरह अभी पैसा बांटा गया है, पैसा लगाया गया है, वो ये 8 साल वाली सारी चीज़ें जो हैं वो कवर कर सकते हैं, क्योंकि उनको जितना डर है तो कुछ भी हो सकता है। लोग बरल अभी तक भी यही पूरी उम्मीद है कि जनाब जो मंसूर अली जस्टिस मंसूर अली शाह हैं वही चीफ जस्टिस होंगे। लेकिन ये जिनका ख्याल है कि जनाब वो 8 साल अपनी मुद्दत मुलाजमत जो है वो पूरी इंजॉय करना चाहते हैं, तो इस वजह से इनकार कर देंगे, तो ये उनकी खाम ख्याली है। क्योंकि वो 8 साल मुद्दत मुलाजमत किसी और चक्कर में भी जो है वो यानी कि वो खाता पूरा कर सकते हैं। सादा अल्फाज में अगर मैं बात करूं, अब नाज़िर हम रौला क्या डाला जा रहा है, वावेला क्या डाला जा रहा है कि जनाब इख्तियारात जो हैं वो गवर्नमेंट के पास चले गए, इख्तियारात गवर्नमेंट के पास चले गए हैं। आप मुझे एक बात बताएं, जब से रजीम चेंज हुआ है उसके बाद जो आइन और कानून है, पहली तो बात ये है जो सबसे बड़ा सवाल है कि वो आपको कहीं नज़र आया इलेक्शन 90 दिन के अंदर होने थे, हुए हैं? नहीं हुए। तो अदलिया कहाँ आज़ाद अदलिया, ये अदलिया के जो इख्तियारात हैं वो आपको होते हुए नज़र आए हैं। अब रौला ये डाला जा रहा है कि जनाब ये जो आइनी बेंचेस बने हैं, सूबाई बेंचेस बने हैं, और जनाब वो बेंचेस जो हैं वो पार्लिमानी कमेटी बनाएगी, पार्लियामेंटेरियंस बनाएंगे, और पार्लियामेंटेरियंस जो हैं वो अपनी मर्ज़ी के जज जो हैं वो लगाएंगे और उनसे अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले लेंगे। तो आप मुझे एक बात बताएं, सबसे पहली बात यह है कि अगर जस्टिस याहिया अफरीदी को लगाते हैं ये चीफ जस्टिस, उनकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर आप सवाल उठा सकते हैं, या इसका मतलब ये है कि जितने भी जज आ रहे होंगे या जज जो हैं वो हुकूमत के मुताबिक चलना शुरू कर देंगे। यानी कि इस वक्त भी आपको पता है कि जो जजेस हैं वो प्रेशर नहीं लेते, लेकिन अगर पार्लियामेंट से कोई कानून आता है, क्योंकि आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट से भी सुप्रीम है पार्लियामेंट, और पार्लियामेंट का काम है कवानीन बनाना, जिसको मानना और अमल दरामद करवाना सुप्रीम कोर्ट का काम है। तो कैसे जो है वो जनाब पार्लिमानी कमेटी जो है वो इन जजेस के ऊपर हावी हो जाएगी। तो ये डराया जा रहा है कि जनाब मर्ज़ी के जजेस लगाएंगे। यानी कि इनके कहने का मतलब है कि जो जजेस होंगे, जो जजेस मरहला वार या तरतीब वार आ रहे होंगे, वो सारे जो हैं वो अपने ज़मीर का सौदा कर चुके होंगे। और फिर ये डराया जा रहा है कि जनाब जो चीफ जस्टिस 3 जो जस्टिस साहिबान होंगे उनमें से एक को चीफ जस्टिस लगाना है, तो वो जनाब कोशिश करेगा कि वो हुकूमत के लिए फेवरेट हो। तो ऐसा नहीं होगा, हुकूमत उसी को लगाएगी जो जिस तरह अभी कहते हैं ना कि पूरी अदलिया इस वक्त जस्टिस मंसूर अली शाह के पीछे खड़ी हुई है, जिसकी वजह से जस्टिस मंसूर अली शाह को जो है वो चीफ जस्टिस लगाने की मजबूरी है। तो इसी तरह जो बाकी लोग होंगे उनके पीछे भी इसी तरह जो है वो जस्टिस साहिबान खड़े होंगे, और मेरिट के ऊपर जो है वो लगाना है उन 3 लोगों में से। और मेरा ख्याल है ऑप्शंस
موجود ہونے چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ ایک بندہ آ رہا ہے تو اسی کو ہی آنا ہے, چاہے وہ جناب اس کے جو مرضی معاملات ہوں اور وہ جتنا مرضی خطرناک حد تک چلا جائے. جیسے بھی آپ دیکھیں, اگر قاضی فیض عیسیٰ کو دیکھ لیں, قاضی فیض عیسیٰ کی جگہ اگر آپشن موجود ہوتا تو قاضی فیض عیسیٰ جیسا جو ہے وہ چیف جسٹس نہ آتا, اور جو اس کی وجہ سے اتنے معاملات بگڑے ہیں وہ معاملات نہ بگڑتے. تو یہ کچھ چیزیں ہیں ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کوئی آئینی ترمیم کو اتنا بڑا بوم نہیں ہے جتنا بڑا آپ سمجھ رہے ہیں کہ. اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس دور کے اندر, اس ڈیجیٹل دور کے اندر, جبکہ سپریم کورٹ کی جو سماعتیں ہیں وہ تک لائیو ہوتی ہیں, کورٹ رپورٹرز ہیں, ذرائع ابلاغ جو ہے وہ اتنا ایڈوانس ہو چکا ہے, اس دور کے اندر جو ہے وہ حکومت کے لگائے ہوئے جج جو ہیں وہ حکومت کے مطابق چلیں گے, اور جناب میری ان کے اوپر کوئی سوال نہیں ہوگا, کوئی بات نہیں ہوگی, یا وہ اپنی من مرضی کریں گے یا حکومت کے مطابق سیدھا سیدھا لیٹ جائیں گے حکومت کے آگے. تو ایسا نہیں ہوتا. جتنا لیٹنا ہوتا ہے یا جتنا انہوں نے گورنمنٹ کو فیور کرنا ہوتا ہے, یا جو فیوریٹزم ہے وہ اس آئینی بینچز کے بغیر بھی آپ کو پتہ ہے کہ ہسٹری آپ اٹھا کے دیکھ لیں, جیسے کہ آپ دیکھ لیں جو جسٹس کھوسا ہیں یا ثاقب نثار ہیں یا باقی عطا بندیال ہیں, ان کے اوپر الزام نہیں لگ رہے. ابھی جو جسٹس منصور علی شاہ کا رولا ہے اس کو نہیں جوڑا جا رہا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ, تو ابھی تک تو ترمیم نہیں نہ ہوئی تھی جب تک یہ تمام چیزیں جوڑی جا رہی ہیں. تو یہ ایک بڑا ایک لوگوں کو اب ڈرایا جا رہا ہے کہ تمام چیزوں کی آپشنس موجود ہونے چاہیے. اچھا, پھر یہ ہے کہ جناب کہ جو جج پسند نہیں ہوگا اس کو نکال دیا جائے گا. اب کس بنیاد کے اوپر نکالا جائے گا جی؟ کارکردگی کو دیکھ کر کے. تو بھائی اگر اس کی کارکردگی بری ہے, اس کا کچھ ریکارڈ ہے, تو اس کو نکالا جانا چاہیے. تو کارکردگی کی بنیاد کے اوپر نکالا جائے گا نا, یعنی کہ اگر اس کی خراب کارکردگی ہے یا اس کے اوپر کوئی ایلیگیشن ہے, کوئی الزام ہے, تو اس کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ حکومت کے پاس اختیار ہوگا اس کو نکالنے کا. تو یہ صحیح ہے. اگر کوئی جج کرپشن کر رہا ہے یا اس کے اوپر کوئی ایلیگیشنز آ گئے ہیں, ابھی بھی تو ہے نا آپ کی جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے جہاں ریفرنس دائر کیا جاتا ہے, فائل کیا جاتا ہے, ابھی بھی تو اس ججوں کو وہاں فارغ کروانے کا ایک طریقہ کار ہے نا موجود, کہ آپ جناب اگر آپ کے پاس کوئی ٹھوس ثبوت ہیں تو آپ جائیں سپریم جوڈیشل کونسل میں, اس کے خلاف ریفرنس دائر کریں, اس کی سماعت ہوتی ہے باقاعدہ, اور جناب وہاں اس جج کو آپ فارغ کروا سکتے ہیں. تو یہ ایک واو ویلا کیا جا رہا ہے, اور اس وقت جناب لگے ہوئے ہیں جی تحریک انصاف کے جو یوٹیوبرز ہیں ڈرانے کے لیے, اور جناب اور دوسری جانب آپ وکلا کے حوالے سے لے لیں, حامد خان صاحب جب بڑے تحریک انصاف کے اس وقت وہ حمایتی بنے ہوئے ہیں اور چیف جسٹس کے وہ مخالف ہوئے ہیں. اب ان کو پتہ ہے کہ چیف جسٹس جا رہے ہیں قاضی فیض عیسیٰ, وہ پورا ان کا جو ٹینیور تھا, حامد خان آپ کو نظر نہیں آیا. اب نمبر اپنے ٹانگنے کے لیے جناب وہ باہر نکل آیا کہ جناب ہم وکلا تحریک چلائیں گے, ہم 25 اکتوبر کو یوم نجات منائیں گے, اور وہ اب اپنا فیس بنانے کے لیے آ گیا کہ جناب میں تو قاضی فیض عیسیٰ کے خلاف کھڑا ہوں. جب آپ کو قاضی فیض عیسیٰ کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے تھا اس وقت آپ غائب رہے. جب آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ چیخ چیخ کے آوازیں دیتے رہے کہ حامد خان صاحب وکلا کو نکالیں, ہم مر گئے, وکلا کو نکالیں, جب آپ کے لیڈر کو جس کی پارٹی کی وجہ سے حامد خان صاحب آپ سینیٹر ہیں, ان کو ضرورت تھی آپ کے وکلا کی, اس وقت تو آپ سامنے نہیں آئے. آج آپ کو یاد آ گیا اور آپ جناب نمبر ٹانگنے کے لیے قاضی صاحب جا رہے ہیں, اور جناب میں اپنا فیس سیونگ کے لیے آپ سامنے آ گئے. تو یہ ایک واو ویلا کیا جا رہا ہے کہ اختیارات چلے گئے ہیں, عدلیہ کے اوپر حملہ ہو گیا ہے, عدلیہ کے اوپر جناب بم گرا دیا گیا ہے. ایسا کچھ نہیں ہوا. یہ ایک اچھی ترمیم ہوئی ہے جس کے ذریعے جو ہے وہ ججز کو پتہ ہوگا کہ ہم نے کس طرح چلنا ہے اور ہم نے کس طرح فیصلے کرنے ہیں. اور یہ جو آئینی بینچز بنے ہیں, ان آئینی بینچز کی ضرورت تھی, اور وہ آپ دیکھیں اس کے اوپر چیخ کے کتنی ڈیبیٹس ہوئی ہیں. ویڈیو لمبی ہو جائے گی, میرے پاس چیزیں بہت زیادہ ہیں, میں اس کے اوپر بھی بات کر سکتا ہوں, ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. کہ وہ جو آئینی بینچز بنے, اب دیکھیں کیسز کتنے زیر التوا پڑے ہوئے ہیں, اب آپ اس کے اوپر دیکھ سکتے ہیں. تو یہ اتنا کوئی, یا میں نے جتنی باتیں کی ہیں مجھے ان کا جواب آپ دے دیں, میں نے غلط باتیں کی ہیں, یا اس دلیل کے ساتھ آپ مجھے جھٹلا دیں جو میں نے باتیں کی ہیں یہ غلط ہیں. تو یہ ایک آپ کو ڈرایا جا رہا ہے, پریشرائز کیا جا رہا ہے کہ پتہ نہیں عدلیہ کے اوپر کیا ہوگا. علی امین گنڈا پور بھی بڑھ کے مار رہا ہے جناب کہ ہم بھی نکل رہے ہیں اور ہم بھی جناب سڑکوں کے اوپر آ رہے ہیں اور پورا ملک جو ہے وہ جیم کر دیں گے. اور مجھے تو ان کی یہ باتیں سن کے ویسے ہنسی آتی ہے آج کل, جس طرح وہ بھاگے ہیں دم دبا کے, کہ جس طرح وہ گئے ہیں اور جس طرح اس کے بعد غائب ہوئے اور ابھی تک اپنے لیڈر کی طرف منہ نہیں کیا انہوں نے بھی. تو یہ سارا ایک بکاؤ مال, اور اب ساری چیزیں آپ کے سامنے میں رپورٹ کر چکا ہوں. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.